ज़िलहज का दिन, यौम अरफा का दिन, अगर मैं ये कहूँ कि ये दिन आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि हदीस में हर रोज़ दरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन जुम्मे वाले दिन ज़रा हमें थोड़ा सा और भी शौक होता है। तो उसके बारे में मैं एक हदीस आपके साथ शेयर करूँगी कि अबू तलहा रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं, ये नसाई की हदीस है कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी तशरीफ़ लाते हैं तो उनका चेहरा जो है वो खिला हुआ होता है, जैसे बहुत खुश होते हैं। तो सहाबा उनको देख के कहते हैं कि या रसूलल्लाह आज आप बहुत खुश हैं, क्या बात है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है क्या कहा? उन्होंने कहा कि आज जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे तो उन्होंने आज आके मुझे कहा और ये खुशखबरी दी कि अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती जो भी हैं उनमें से जो भी उनके लिए एक मर्तबा भी दुरूद शरीफ पड़ेगा, जो एक मर्तबा उनके ऊपर दुरूद पड़ता है तो अल्लाह सुब्हाना ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल करते हैं। कौन करता है? अल्लाह सुब्हाना ताला। और जो एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम भेजता है, अल्लाह सुब्हाना ताला 10 मर्तबा उस पर सलाम भेजते हैं। देखिए कहाँ हमारी औकात, हम हम पढ़े तो क्या पढ़े वाली बात है ना, कि हम तो इंसान क्या कर सकता है, और कहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला उसके जवाब में 10 मर्तबा रहमतें और 10 मर्तबा सलाम उस उम्मती पर भेजता है जो एक दफ़ा दुरूद पढ़ता है। तो आज तो हमें फिर चुप ही नहीं होना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इतना दुरूद पढ़े कि अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमतें, बरकतें अल्लाह सुब्हाना ताला बस कबूल कर ले जो कुछ भी हम करें। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने वज़ू के बारे में भी बहुत डिटेल में पढ़ा था कि जब हम वज़ू करते हैं तो हमारे तमाम सगीरा गुनाह जो हैं वो हमारे हाथ से, हमारी आंखों से, हमारे पाँव से, कि हम चल के अगर किसी ऐसी जगहों पे जाते हैं, हमारी ज़ुबान से जो हम करते हैं गुनाह, और जब हमारे कान सुनते हैं वो सारे के सारे धुल जाते हैं जब हम वज़ू करते हैं। और फिर हमने ये भी पढ़ा था कि वज़ू के बाद जो हम दुआएं करते हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला की क्या खुशखबरियाँ हैं कि क़यामत के दिन जो वज़ू के बाद जो दुआएं जो लास्ट टाइम हमने कही थी वो पढ़ते हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि जो जन्नत के 8 के 8 दरवाजे उसके लिए खुल जाएंगे और हर दरवाजा उसको पुकारेगा कि मेरी तरफ से अंदर, मेरी साइड से अंदर आ जाए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला के इतने करम देखें कि फिर आज की हदीस में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अब वज़ू के बारे में अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन एक कब्रिस्तान में दाखिल हुए तो वहाँ पे उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम दारा कौमिन मोमिनीन और व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, कि इन घरों में रहने वाले मोमिनों तुम पर सलामती हो, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम भी यकीनन तुम्हारे पास पहुँचने वाले हैं। अब देखिए कि कब्रिस्तान जब हम जाते हैं तो सबसे पहले सलाम करना, सलाम किसको की जाती है? जो आगे से जवाब देता है। अब देखिए जैसे कहते हैं ना कि अगर कोई बाथरूम में होता है तो हम उसको सलाम नहीं कर सकते क्योंकि वो जवाब नहीं देता, या कोई खाना खा रहा है तो उस वक्त उसको सलाम नहीं करते ताकि उसको कहीं चोक नहीं हो जाए या इस तरह से, तो हम सलाम नहीं करते। सलाम किसको किया जाता है? जो जवाब देता है। और जब हम कब्रिस्तान जाते हैं तो हमारे जितने भी लव वंस हैं, तमाम मोमिन मुसलमान जो वहाँ पे हैं वो सलाम का जवाब देते हैं, इससे ये जाहिर होता है ना। तो फिर देखिए कि उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने भाइयों को देखता। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह हम आपके भाई नहीं हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम तो मेरे साहब हो, मतलब मेरे साथी हो, और मेरे भाई वो हैं जो मेरे बाद आएंगे। मतलब कौन है? जैसे मैं और आप, और बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो भी मोमिन मुसलमान आएंगे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, मतलब उनके भाई हैं। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह क़यामत के दिन आप उनको कैसे पहचानेंगे? आपने तो उनको नहीं देखा होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कि अगर एक अस्तबल है, घोड़े हैं उसके अंदर, सारे काले रंग के घोड़े, और उसके अंदर एक घोड़ा जो चमकता हुआ सफ़ेद, जिसका चेहरा, जिसके हाथ और जिसके पाँव चमक रहे होंगे, क्या तुम उसको पहचानोगे नहीं? तो उन्होंने कहा क्यों नहीं या रसूलल्लाह, हम उसको ज़रूर पहचान लेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत के दिन मेरे उम्मती जो वज़ू करेंगे, जैसे उनका चेहरा, उनके हाथ और उनके पाँव जो वज़ू के आसार होंगे वो चमक रहे होंगे, सफ़ेद चमक रहे होंगे, और मैं उससे अपनी उम्मत के लोगों को पहचान लूँगा और मैं उससे पहले हौज़े कौसर पे उनका इंतज़ार करूँगा।
تو اس لیے میں آپ کے ساتھ اس لیے یہ شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ کیونکہ اب سردیاں آ رہی ہیں تو ہمیں یوزلی سستی ہوتی ہے کہ ہائے وضو کرنا ہے، ٹھنڈ ہے، بستر سے نکل رہے ہیں. اب ہر ایک کے حالات تو ایک جیسے نہیں ہوتے. آپ دیکھیں کہ ہم میں سے اتنے مسلمان ہیں جو جھگیوں میں بھی رہتے ہیں. یوم عرفہ کا دن، اگر میں یہ کہوں کہ یہ دن آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا، کیونکہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہترین دعا جو ہے وہ یوم عرفہ کی دعا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ دن دعائیں مانگنے کا دن ہے. مختلف علماء کے اقوال سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ سارے سال کی دعائیں اس دن کے لیے سنبھال کے رکھتے تھے کہ اس دن ہم دعائیں مانگیں گے. اور ہمیں مختلف روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آتے ہیں اور اس دن میں سب سے زیادہ دعائیں قبول کی جاتی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ساری جتنی بھی چیزیں ہم نے مانگنی ہیں ہم نے اس دن میں مانگنی ہے. تو چونکہ میں نے پہلے سے یہ سوچا ہوا تھا تو میں نے نیو ڈائری اپنی لی ہے، دعاز ڈائری، اور اس پہ میں نے اپنی دعائیں لکھ لی ہیں. آئی تھنک میں نے کتنے پیجز لکھے ہیں، 1 2 3 4 5. اچھا میں نے اس طرح سے لکھا ہے کہ ایک پیج بلکہ 2-3 پیج میں نے پرسنل دعاز کے لکھے ہیں، پھر میں نے اپنے کریئر کے اکارڈنگ لکھی ہیں کہ مجھے یہ چاہیے، پھر میں نے اپنی فیملی کے لیے لکھی ہیں، پھر میں نے اپنے فرینڈس کے لیے لکھی ہیں، پھر میں نے یوٹیوب اور اسٹوڈنٹس کے لیے لکھی ہیں. تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے اپنی دعائیں لکھنی ہیں اور ان کو مانگنا ہے. اچھا خاص طور پہ جب ہم دعا مانگتے ہیں نا تو ہم عام دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، مجھے یہ عام دعائیں میں ہمیشہ یہ دعائیں مانگ رہی ہوتی ہوں. لیکن اگر یہ جو دن ہے اتنا فضیلت والا ہے، اتنا عظمت والا ہے، تو اس کا مطلب ہے ہم نے خاص دعائیں مانگنی ہے. جو ہمیں پرابلمس ہیں، چھوٹے سے چھوٹا جو مسئلہ ہے وہ ہم نے اس دن میں مانگنا ہے. پھر ہمیں حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ اس دن کی سب سے بہترین دعا جو ہے وہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو میں جب بھی یہ دعا پڑھتی تھی نا لاسٹ ٹائم تو میں سوچ رہی تھی کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے، اس میں تو کوئی دعا نہیں ہے. تو اس دفعہ جب میں لکھ رہی تھی تو یہ جو لاسٹ پورشن ہے وہو علی کل شیء قدیر، کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز دینے والا ہے. تو یہ دعا جو ہے وہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتی ہے. میں اس کو اسکرین پہ شو کر دوں گی، آپ لوگوں نے اس دعا کو کثرت سے مانگنا ہے. اب کرنا کیا ہے کہ اس دن میں آپ کیا کر سکتے ہیں، 7 دفعہ 8 دفعہ یہ دعا پڑھنے کے بعد اپنے ذہن میں جو آپ کے مسئلے ہیں، جو دعائیں آپ نے اپنی لکھی ہوئی ہیں ان دعائیں کو مانگیں. پھر کچھ دیر کے بعد پھر دوبارہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ یہ دعا پڑھیں، پھر اپنی دعاؤں کو مانگیں اور زیادہ سے زیادہ اس دعا کو مانگنا ہے. پھر اس کے بعد نمبر 2 جو کرنے کا کام ہے، اس دن کا روزہ. حدیث میں آتا ہے کہ یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحج کا جو روزہ ہے وہ پچھلے سال اور آئندہ سال یعنی 2 سال کے گناہوں کی معافی کا باعث بنتا ہے. تو ہم نے اس دن کا روزہ بھی رکھنا ہے اور کثرت سے دعائیں کرنی ہیں. یہ 2 کام ہم نے ہر صورت میں کرنے ہیں. پھر ایک اور چیز جو 9 ذی الحج سے شروع ہوتی ہے، نارملی ہم تکبیرات پڑھ رہے تھے نا، جیسے ہی ذی الحج کا مہینہ شروع ہوا ہم پہلے 10 دن میں مسلسل تکبیرات پڑھ رہے تھے، جیسے اللہ اکبر والی تکبیرات. اب یہ تکبیرات کے لیے کوئی ٹائم اسپیسیفک نہیں تھا، ہم کسی بھی ٹائم پہ پڑھ رہے تھے. لیکن اب کیا ہے کہ جیسے ہی 9 ذی الحج شروع ہوتا ہے تو تکبیرات کی 2 ٹائپس ہیں. ایک تکبیرات مطلق ہے، مطلق یعنی ہم کسی بھی ٹائم پہ پڑھ سکتے ہیں جو ہم پڑھ رہے تھے. لیکن 9 ذی الحج سے تکبیرات مقید شروع ہو جاتا ہے. مقید کہتے ہیں قید، یعنی اس پہ ایک ٹائم کی قید لگ جاتی ہے کہ یہ اس ٹائم پہ پڑھنا ہے. تو جیسے ہی 9 ذی الحج کا دن آتا ہے اس میں ہر نماز کے بعد، جیسے آپ نماز پڑھتے ہیں نا تو نماز پڑھنے کے بعد ہم اذکار کرتے ہیں، جیسے ہم سلام پھیرتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. پھر ہم دعا پڑھتے ہیں اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. تو وہ دعا پڑھنے کے بعد پھر اس کے بعد آپ نے ایک دفعہ تکبیر پڑھنی ہے. تو یہ اس کو کہتے ہیں مقید. تو یہ آپ نے 9 ذی الحج سے شروع کر کے یہ 13 ذی الحج تک جائے گا، یعنی عید والے دن بھی اور پھر عید کے بعد بھی 11 ذی الحج 12 ذی الحج اور 13 ذی الحج، یعنی 9 سے شروع ہو کے 13 ذی الحج 4 دن بنتے ہیں. تو ہر نماز کے بعد آپ نے یہ تکبیرات پڑھنی ہے. تو یہ بھی اس میں شامل کرنا ہے. اور خاص طور پہ 9 ذی الحج کے دن بھی آپ نے اپنے آس پاس والوں کو بھی بتانا ہے، اور جتنی دعائیں جو آپ کو امپاسبل چیزیں لگتی ہیں اپنی زندگی میں ان سب کو لکھنا ہے اور دعائیں مانگنی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کرے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میں سے کچھ اسٹوڈنٹ نے سوال پوچھا کہ یوم عرفہ کا روزہ جو ہے وہ ہم 9 ذی الحج کو رکھیں گے یا پھر ہم اس دن رکھیں گے جس دن حاجی جو ہے وہ عرفہ کے میدان میں ہوتے ہیں. تو اس پہ کچھ علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ جس ملک میں، جس شہر میں آپ ہیں، جہاں پہ بھی 9 ذی الحج آپ کا آتا ہے تو آپ اس کے مطابق روزہ رکھیں گے. لیکن بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ جو اس روزے کا جو تعلق ہے وہ
यौम अरफा से है। तो जिस दिन हाजी अरफात के मैदान में होंगे तो रोजा उस दिन रखा जाएगा। इसके दलाइल में वो ये कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल मक्का में थे, 9 ज़िलहज तो तब भी आया था, और जब वो मदीना तशरीफ लाते हैं तो जब तक हज फर्ज नहीं हुआ था तब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम अरफा के रोजे की फजीलत बयान नहीं की थी। तो इस रोजे का ताल्लुक जो है वो यौम अरफा से है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ज़िलहज के महीने के रोजों की फजीलत बयान की तो उन्होंने पहले रोजा, दूसरा रोजा, तीसरा रोजा, चौथा रोजा बयान किया, लेकिन जब वो 9 ज़िलहज पे आते हैं तो वहां पे वो यौम अरफा के रोजे का जिक्र करते हैं कि इस दिन के यौम अरफा के रोजे की ये फजीलत है। तो इसलिए हमारा रोजा जो है वो उसी के मुताबिक होना है जिस दिन हाजी अरफा के मैदान में है। अब देखिए इतनी आसानी है हम सब के लिए, हम सबको आसानी से ये पता चल जाता है कि हाजी कौन से दिन अरफा के मैदान में है। लेकिन अगर ऐसा है कि आपके मुल्क में जो 9 ज़िलहज है वो उस दिन आ रही है जिस दिन हाजी अभी अरफात के मैदान में नहीं है, तो आप उस दिन का भी रोजा रख ले, और अगले दिन जिस दिन हाजी अरफात के मैदान में आप उस दिन का भी रोजा साथ में ला दें तो फॉर श्योर, क्योंकि